السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آن لائن قرآن ٹیچر کی طرف سے میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آج ہم نورانی قاعدے کی تختی نمبر 9 پڑھیں گے۔ اس میں ہم سیکھیں گے کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش اور ان حروفوں کو کیسے آپس میں ملایا جاتا ہے، اور وقف بھی ساتھ انشاءاللہ ہم کریں گے، سیکھیں گے۔ تو آپ انشاءاللہ میرے ساتھ پڑھیں گے، آپ کو انشاءاللہ اچھے سے سمجھ آئے گی۔ تو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ کھڑی زبر آ، میم زبر ما، آما، نون زبر نا، آمنا، وقف یہاں کریں گے۔ آمن، حمزہ کھڑی زبر آ، وا کھڑی زبر وا، آوا، وقف آوا، یہ بھی آوا پڑھا جائے گا۔ حمزہ کھڑی زبر آ، نون زیر نی، آنی، یا زبر یا، آنیہ، تا دو زیر تین، آنیتین، آنیہ۔ حمزہ کھڑی زیر ای، لام کھڑی زبر لا، ایلا، فا زیر فی، ایلافی، وقف ایلاف۔ حمزہ یا زبر ای، نون زبر نا، اینا، وقفاً این۔ با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بھی، وقفاً بھی، بھی پڑھیں گے اس کو۔ جیم الف مد زبر جا، حمزہ زبر آ، جاء، جیم کھڑی مد زیر جی، حمزہ زبر آ، جیء، وقف جی۔ جیم واپس جو، عین دو زیر عین، جوعن، جوع، وقف جوع۔ خوا زبر خو، فا دو زیر فن، خوفن، خوف۔ خا یا زبر خی، را دو پیش رون، خیرون، وقف خیر۔ وقف ادھر ہی سیکھ لیں گے تو بہتر ہے، ٹھیک ہے نا، آگے جا کے پھر مشکل نہ ہو ہمیں۔ انشاءاللہ سب کچھ ادھر ہی ہم سیکھیں گے۔ دال کھڑی زبر دا، و الٹا پیش وو، داوو، دال پیش دو، داوود، داود۔ ذال کھڑی زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالک، ذالک۔ را زبر را، ضا پیش زو، رزو، رزو، وقف بھی رزو پڑھیں گے۔ شین الف مد زبر شا، حمزہ زبر آ، شاء، شاء۔ میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف زیر کی، مالکی، مالک۔ شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن، شیء۔ طا زبر طا، غین کھڑا زبر غا، طغا، طغا۔ طا زبر طا، غین کھڑی زبر غا، طغا۔ طا زبر طا، غین وا زبر غو، طغو، طغو۔ طا یا زبر طی، را الف دو زبر رن، طیرن، وقف طیرا۔ عین الف زبر عا، دال دو زیر دن، عادن، عاد۔ عین زبر عا، لام کھڑی زبر لا، علا، علا۔ عین یا زبر عی، نون دو پیش نون، عین، وقف عین۔ فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہ، فیہ۔
फीही फी वक्फ फी पढ़ेंगे। कौफ अलिफ ज़बर क़ा लम ज़बर ला क़ाल वक्फ क़ाल। क़ाफ व ज़बर क़ौ लम दो पेश लुन क़ौलुन वक्फ क़ौल। काफ अलिफ ज़बर का नून ज़बर ना कान कान वक्फ कान। काफिया ज़बर कई दाल अलिफ दो ज़बर दन कई दन कई दा। इसकी एक ज़बर पढ़ेंगे। काफिया ज़बर कई फ़ा ज़बर फ़ा कई फ़ा कैफ। लम व ज़बर लो हा दो ज़ेर हिन लौहिन लौह। लम या ज़बर लई सीन ज़बर सा लैसा वक़्फ़ लैस। नीम अलिफ ज़बर मा लम अलिफ दो ज़बर लन मालन वक़्फ़ माला। नून अलिफ ज़बर ना रा अलिफ दो ज़बर रन नारन नारा। मीम अलिफ मद ज़बर मा हमज़ा दो ज़ेर इन मा इन मा। वाया ज़बर वई लम दो पेशलुन वैलुन वक़्फ़ वैल। या व ज़बर यौ निम दो ज़ेर मिन यौमिन वक़्फ़ यौम। या ज़बर या रा ज़बर रा यरा हा उल्टा पेश हु यराहु यरा। हा अलिफ ज़बर हा सिन ज़ेर सी हासी दाल दो ज़ेर दिन हासिदिन वक़्फ़ हासिद। हा अलिफ ज़बर हा फ़ा ज़ेर फ़ी हाफ़ी ज़ादो पेश ज़ुन हाफ़िज़ुन हाफ़िज़। दाल अलिफ ज़बर दा फ़ा ज़ेर फ़ी दाफ़ी क़ाफ़ दो ज़ेर क़िन दाफ़िक़िन दाफ़िक़। शीन अलिफ ज़बर शा हा ज़ेर ही शाही दाल दो ज़ेर दिन शाहिदिन वक़्फ़ शाहिद। आइन अलिफ ज़बर आ बा ज़ेर बी आबी दाल दो पेश दुन आबिदुन आबिद। आइन अलिफ मद ज़बर आ हमज़ा ज़ेर ई आई लाम अलिफ दो ज़बर लन आइलन आइला। गैन अलिफ ज़बर गा सीन ज़ेर सी गासी क़ाफ़ दो ज़ेर क़िन गासिक़िन गासिक़। नून अलिफ ज़बर ना सा ज़ेर सी नासी रा दो ज़ेर रिन नासिरिन वक़्फ़ नासिर। व अलिफ ज़बर वा लाम ज़ेर ली वाली दाल दो ज़ेर दिन वालिदिन वालिद। हमज़ा ज़बर आ आइन वा ज़बर औ औ दाल पुश आइन वा पेश औ दाल पेश ज़ु अऊज़ु वक़्फ़ अऊज़। हमज़ा ज़बर आ काफिया ज़ेर की अकी दाल दो पेश दुन अकीदुन अकीद। या ज़बर या खौफ खा अलिफ ज़बर खा या खा फ़ा पेश फू या खौफ़ु या खौफ। या ज़बर या दाल खड़ ज़बर दा या दा हा पेश हु या दाहु या दा। या पेश यू क़ाफ़ अलिफ ज़बर क़ा युक़ा लाम पेश लू युक़ालु वक़्फ़ युक़ाल। ता पेश तू रा खड़ी ज़बर रा तुरा बा अलिफ दो ज़बर बन तुराबन वक़्फ़ तुराबा। हा ज़ेर ही सीन अलिफ ज़बर सा हिस्सा बा अलिफ दो ज़बर बन हिसाबन वक़्फ़ हिसाबा। सीन पे सू बा अलिफ ज़बर बा सुबा ता अलिफ ज़ोद बतन सुबातन
वक़्फ़ सुबाता। सीन ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, सिरा। जीम अलिफ दो ज़बर जन, सिराजन। वक़्फ़ सिराजा। सीन ज़बर सा, लाम खड़ी ज़बर ला, सला। मीम दो पेशमुन, सलामुन। वक़्फ़ सलाम। शीन ज़ेर शी, दाल अलिफ ज़बर दा, शीदा। दाल अलिफ दो ज़बर दन, शिदादन। वक़्फ़ शिदादा। शीन ज़बर शा, रा अलिफ ज़बर रा, शरा। बा अलिफ दो ज़बर बन, शराबन। वक़्फ़ शराबा। صاد ज़बर صا، वा अलिफ ज़बर वा, صवा। बा अलिफ दो ज़बर बन, صوابن। صوابا। आज का सबक यहाँ तक। कल से इंशाअल्लाह इसका दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। दो में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम।